वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे जो एक हमारी आईनी बहरान है, कशीदगी से भरी सियासत। लग नहीं रहा कि कहीं से भी कोई एक ऐसी खबर आ रही है जिससे हम कहीं ये तसल्ली दे सकें एक दूसरे को कि कहीं इस्तेकाम जो है वो पाकिस्तान में आ रहा है। चाहे सियासत की बात करें, चाहे आप मुआशी सूरत की हालत की बात करें, और या अब हम आइन और कानून के हवाले से गुफ्तगू करें। इलेक्शन कमीशन ने जैसे कि बता दिया हमें कि पंजाब के अंदर अभी इलेक्शंस तो नहीं हो सकते। 8 अक्टूबर की अब उन्होंने तारीख दी है। अब हम अज्यूम कर रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के जो इलेक्शंस हैं वो भी अक्टूबर में ही उसकी तारीख है। मगर ये सवाल कि ये जो केयर टेकर गवर्नमेंट्स हैं, क्या ये 90 दिन से ऊपर इनकी आप टेन्योर कर सकते हैं? क्या लीगल कवर की ज़रूरत है कि नहीं? अगर इन एक्सक्यूज़ेस के ऊपर या ये जो रीज़निंग हमें दी गई है कि एक तरफ माशी सूरत हाल सही नहीं है, दूसरी तरफ सिक्योरिटी की सूरत हाल सही नहीं है, तीसरी ये कि अगर इलेक्शन हो जाएगा तो इलेक्शन से कोई मसला नहीं हल होगा, इस किस्म की जो वजूहात हैं इनके ऊपर अगर आज इलेक्शन में ताख़ीर होती है तो ये भी सवाल उठता है कि अक्टूबर आने पे कौन सी ऐसी तब्दीली हो जाएगी, या दोबारा एक दफ़े फिर हुकूमत हमें कहेगी कि यही वजूहात अभी भी मौजूद हैं जिनकी वजह से इलेक्शंस जो है उनको अब मज़ीद ताख़ीर का शिकार होना पड़ेगा। ये सब सवालात जो है हमारे सामने हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से एक रद्द अमल आया तो है, उन्होंने फ़ौरन कहा कि हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, मगर आज दिन तकरीबन ख़त्म होने को है मगर अभी तक कोई इत्तला नहीं आई कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उनकी पिटिशन जो है वो सुप्रीम कोर्ट में दाखिल हुई है कि नहीं हुई। इमरान खान साहब एक दफ़े फिर आज अदालत में पेश हुए, वहाँ फिर उन्होंने बात की। उनको जो रिलीफ चाहिए था कोर्ट से, बार बार उनको जो पेश होना पड़ता है, आज भी हम ये कह सकते हैं कि वो ज़्यादा लोग अपने साथ लेके नहीं गए, वहाँ कोई तसादुम नहीं हुआ। जो सारी प्रोसीडिंग्स थी वो चल रही थी एट द मोमेंट दैट वी स्पीक ऑफ। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर जो क्रैक डाउन है वो जारी है। उनके एक जो सोशल मीडिया टीम की प्लेयर थे अजहर माशवानी साहब, वो भी कल से लापता हैं। कुछ पता नहीं है कि उनको अगर गिरफ्तार किया है तो किसने किया है, किस जुर्म में किया है। हसन न्याजी साहब जिनका एक दिन पहले जुडिशल रिमांड दिया गया था, उनके बारे में भी इत्तलात आ रही हैं कि उनको क्वेटा ले गए हैं। FIR क्या है, इल्ज़ाम क्या है, फिर हमारे पास कोई ख़ास तफसील नहीं है। इस पे भी बहुत तनकीद हुई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से मगर हुकूमत जो है वो अपने मौक़िफ़ पर डटी हुई है। वफाकी वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारर साहब ने कहा है कि अगर सियासी इस्तेकाम हमें मुल्क में चाहिए तो ये बहुत ज़रूरी है कि इलेक्शंस एक दिन में हों। उन्होंने कहा नहीं तो मुल्क के अंदर बहरानी कैफियत तो रहेगी, जैसे इस वक्त जो कैफियत है वो बहरानी नहीं है। इसके साथ साथ एडवोकेट जो बाकी भी वुज़रा हैं वो इसी तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं। आज वज़ीरे जो दिफा हैं ख्वाजा आसिफ साहब, उन्होंने भी गुफ्तगू की और तनकीद की इमरान खान साहब पे। उन्होंने गैर मुल्की मीडिया से एक जो इंटरेक्शन किया उसमें भी उन्होंने इमरान खान साहब की हुकूमत गिराने के वक्त का जिक्र किया, अमरीकन साइफर का जिक्र किया। इलेक्शंस के हवाले से ख्वाजा आसिफ साहब का भी एक कोट सामने आया है जो इसमें उन्होंने ये कहा है कि हो सकता है कि अक्टूबर में भी इलेक्शंस ना हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से एक तरफ तो अगर हमें ये नहीं मालूम कि उनकी पिटिशन का क्या हुआ है, तो दूसरे सवाल जो है वो ये है कि वो मीनारे पाकिस्तान में जो जलसा प्लान कर रहे हैं क्या वो अब भी होगा? इतने उनके ऊपर मसाइल है इस वक्त। ये सारे जो मसाइल हैं, जो सारे इश्यूज़ हैं, इनके ऊपर करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में मुशर्रफ जैदी साहब, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, और हमें ज्वाइन किया है मारिया मेमन साहिबा ने, सीनियर सहाफ़ी हैं, एंकर पर्सन है, और हमें ज्वाइन किया है मुनीज़े जहांगीर साहिबा ने, सीनियर सहाफ़ी हैं, एंकर पर्सन है। वेलकम टू द शो। मुशर्रफ साहब, आज आप हमारे मुल्क के अजीम मुल्क के जो अजीम मर्द हैं उन सब की रिप्रेजेंटेशन ये है, तो क्योंकि आज आप एक माइनॉरिटी में हैं तो आई थिंक इफ द वुमेन ऑन द पैनल डू नॉट माइंड,
میں سوچتی ہوں کہ میں آپ سے آغاز کر لوں, کیا خیال ہے؟ مائنورٹی کے بھی رائٹس ہوتے ہیں, تو آج آپ, شکر ہے کبھی کبھی ہمیں بھی موقع مل جاتا ہے سر, آج آپ مائنورٹی میں سر. بسم اللہ, جیسے آپ کہتی ہیں. جی تو بتائیں سر, یہ الیکشنز پوسٹ پون ہو گئے, اینڈ آف دا اسٹوری, بٹ پاکستان تحریک انصاف کیوں نہیں کورٹ جا رہی ہے؟ کچھ گھبرا گئے آپ کے خیال میں؟ مجھے بالکل علم نہیں کہ کیا وجہ ہے کہ وہ ابھی تک نہیں گئے, لیکن عین ممکن ہے کہ بیہائنڈ دا سینز جو ہے ڈیلیبریشنز ہو رہی ہیں. یہ تو ہمیں پتہ ہے کہ پچھلے چند دنوں سے یہ اس پہ گفت و شنید ہوتی رہی ہے کہ کلوز ڈورز نیگوشیشنز چل رہی ہیں کہ مسئلے کا کچھ حل نکلے. ہمیں یہ بھی سننے کو ملا کہ پہلی دفعہ کہ خان صاحب جو ہے وہ سب سے مل کے بیٹھ کر بات کرنے کو اب آمادہ ہو گئے ہیں. میرا خیال ہے 2.5 سال بعد جب ان کو ایکچولی آمادہ ہونا چاہیے کچھ دن پہلے جب زمان پاک پہ آئی تھنک پہلا وہ یہ پولیس پہلی دفعہ گئی تھی اور وہاں جو تصادم ہوا تھا اس کے بعد ان کی طرف سے یہ بیان سامنے آیا. تو میرا خیال ہے یہ اگر ایسا ہے, اگر بات چیت ہو رہی ہے تو بہت اچھا ہے, لیکن جو بھی بات چیت ہوتی ہے, جو دائرہ قانون ہے اور جو ہمارا آئین ہے اس سے ہٹنے کی گنجائش میرے خیال ہے بہت بہت محدود ہے, اور اس کے لیے بہت سارے لوگوں کو بہت سارا کمپرومائز کرنا ہوگا. پچھلے سال 1.5 سال میں جو ہم نے دیکھا, اس کو تقریباً آپ 1.5 سال تو آسانی سے تقریباً 2 سال کر لیں, کیونکہ یہ ISI کے جو ڈی جی ہیں ان کی تعیناتی کا ایشو جو ہے وہ جون میں سننے کو ملا تھا, لیکن اس سے پہلے سے چل رہا تھا. جون 2021 سے یہ کہانی شروع ہوئی, اکتوبر نومبر میں کھل کے سامنے آئی. میں اس کو نوٹیفیکیشن گیٹ کہتا ہوں. بہت سے لوگ اور اس کو تمغے جو ہے وہ پہنا سکتے ہیں اس کانفلکٹ کو. اور پھر ظاہری بات ہے ووٹ آف نو کانفیڈنس ہوا, قاسم سوری کا حملہ ہوا ہمارے آئین پہ, اور اب جو لیٹسٹ ہے وہ یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو ہمارے آئین پہ حملہ کیا ہے, یہ جو الیکشن آگے کرنے کی کوشش کی ہے. تو یہ تسلسل جو ہے اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ کمپرومائز کا موڈ کسی کا نہیں ہے. ملک کا مفاد, ہماری معیشت, غریبوں کی روٹی, انفلیشن, یہ سب چیزیں کوئی حیثیت نہیں رکھتی. میں اور یہ سارے میں کرنے والے جو ہے یہ بکرے نہیں ہیں, یہ تجربہ کار بہت اہم سیاستدان ہیں اس ملک کے. سیاستدان ہوں, فوج کے اعلیٰ افسران ہوں, جرنیل ہوں, جج ہوں, سپریم کورٹ میں ہوں, ہائی کورٹ میں ہوں, یا اہم اہلکار ہوں الیکشن کمیشن کے, یہ سب ان کی اوسطاً عمر جو ہے وہ 65 تقریباً 70 سال عمر ہے, اور یہ اہم عنصر ہے اس سارے مسئلے کا. یہ ایشو ہم ماریا میمن صاحبہ کے پاس بھی لے کے جائیں گے, کیونکہ وہ بھی یہ ایج کے ایشو پہ کافی گفتگو کرتی رہتی ہے. بٹ پہلے ذرا ویری کوئکلی منیزہ صاحبہ, سپریم کورٹ کے اوپر اب کتنا پریشر آپ دیکھ رہی ہیں آنے والے دنوں میں؟ بیکاز آبویسلی ایک دفعے تو انہوں نے کہا کہ 90 دن میں الیکشنز کروانے ہیں, بٹ ایک طرف اب حکومت کی طرف سے بھی ہم کہہ سکتے ہیں سخت تنقید ہو رہی ہے ججز کے اوپر. دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف اپنی سب امیدیں جو ہیں وہ سپریم کورٹ پہ لگائے بیٹھے ہیں کہ انہی کی طرف سے کوئی آرڈر آئے گا تو الیکشنز کال ہوں گے. منیزہ صاحبہ, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی بالکل مجھے آواز آ رہی ہے. تو یہ بڑے واضح ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے تمام امیدیں جو ہیں وہ عدالتوں کی طرف لگائی ہوئی ہیں. مگر ایک بات میں یہاں پہ ضرور کہوں گی, چونکہ مشرف صاحب بھی اس کا ذکر کر رہے تھے. دیکھیے بات یہ ہے, the question before us right now is کہ اس کرائسس سے کیسے نکلنا ہے, اور کرائسس سے ہم تبھی نکل پائیں گے جب تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ کنونسڈ ہوں کہ الیکشنز جو ہیں وہ فری اینڈ فیئر ہوں گے. میرا سوال تو یہ ہے کہ اگر کل کو حمزہ شہباز صاحب جیت جاتے ہیں پنجاب میں, تو وہ کیسے کسی پی ٹی آئی کے MNA کو جیتنے دیں گے پنجاب کے اندر؟ تو ایک وزڈم تو ہے اس کے اندر کہ جو تمام الیکشنز ہیں وہ جس مرضی ڈیٹ پہ ہوں, مگر وہ اکٹھے ہوں اور کیئر ٹیکر سیٹ اپس ہوں تمام صوبوں کے اندر اور وفاق کے اندر, تاکہ جو الیکشنز ہوں وہ فری اینڈ فیئر ہوں. اس میں ایک وزڈم تو ہے, اور ہمارے ملک میں ایسا ہی ہوتا رہا ہے. یہ پہلی دفعہ ہوگا کہ اس طریقے سے اس بڑے پیمانے کے اوپر جو ہے اور اتنے بڑے فاصلے سے وہ علیحدہ ہوں گے. سو نمبر 1. نمبر 2 جو ہے, جو آئین کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو دونوں طرف کی رائے ہے. ایک رائے یہ کہتی ہے کہ جی آپ 90 ڈیز سے زیادہ
नहीं जा सकते। और अगर आप सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट अगर पढ़ें तो उन्होंने जो लिखा है उसने ये कहा है कि जी हम आप 90 दिन के अंदर अंदर आप डेट अनाउंस करें, और उससे बहुत ही आप जिसे कहते हैं ना, अगर आपने उससे हटना भी है तो बहुत ही माइन्यूट तरीके से आप जो है उस डेट से हटें, मीनिंग यू शुड बी एज क्लोज टू दैट डेट एज पॉसिबल। अगर उसका फाइन प्रिंट पढ़ें सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट का, उसके अंदर भी अभाम है, क्योंकि उसके अंदर जो 2 जजेस हैं वो तो अपना ऑर्डर दे चुके हैं और उन्होंने ये कहा कि ये मेंटेनेबल ही नहीं है ये जो पिटिशन है। सो देखिए सवाल ये नहीं है, वी आर इन सच अ लॉट ऑफ क्राइसिस, वी आर नॉट जस्ट इन अ पॉलिटिकल क्राइसिस, वी आर आल्सो इन अ जुडिशियल क्राइसिस वेयर द सुप्रीम कोर्ट जजमेंट इन इटसेल्फ बाय द ऑनरेबल जजेस themselves are being questioned, and by the law different law bodies are being questioned, and lawyers whether they are on the PTI or the PMNN side प्राइवेटली जो है वो जब बात करते हैं तो वो उनकी एक राय नहीं है इसके ऊपर। जो आला अदलिया है, जो इंडिपेंडेंट समझे जाते हैं लॉयर्स, वो भी ये कहते हैं कि जी इसके जजमेंट के अंदर अभाव है। अब बात ये है कि हमने इस क्राइसिस से कैसे निकलना है, एंड फॉर दैट आई थिंक जजमेंट के अंदर इबाम का क्या ये मतलब है कि इलेक्शंस जो हैं, 2 असेंबलियां तहलील हुई हैं, केयरटेकर गवर्नमेंट्स बैठी हैं, क्या उस जजमेंट में इतना इबाम है कि हम कहें कि इलेक्शंस जो हैं वो इलेक्शन कमीशन अपनी मर्जी से 6 महीने के लिए उनके अंदर ताखीर कर दे और उसकी जो वो रीजनिंग दे वो एक ऐसी रीजनिंग है कि माफ करिएगा हुकूमत के बाहर तो कोई उस पर यकीन ही नहीं कर रहा। मारिया साहिबा, मुशर्रफ साहब ने आपके बड़े उनके भी ये दिल के करीब टॉपिक है और आपके भी दिल के करीब ये टॉपिक है। उन हमारे लीडरान की उम्र या जो ओहदे बहुत अहम ओहदों पे भी बैठे हुए हैं, द बूमर अंकल्स, इफ आई मे यूज द एक्सप्रेशन that Musharraf साहब likes to bring into conversations. काफी लोग अगर हम बूमर अंकल कहते हैं कि ये बड़ी बदतमीज नई नस्ल है जो हमें बूमर अंकल कह रही है, इनको तमीज नहीं है किसी से बात करने की सिखाई। एक्चुअली आई हैव गॉट दिस रिस्पांस। देखिए जी, जो सबसे अहम बात है वो ये है कि इस वक्त मुल्क का जो अशराफिया है या वो तबका जो इस मुल्क के अंदर डिसीजंस कर रहा है वो कंप्लीटली डिस्कनेक्टेड है। मैं तो हैरान हूं कि जिस तरह के बेतुके इक़दाम उठाए जा रहे हैं, क्या इनको अंदाजा नहीं है लोगों में कितनी तशवीश है। और वो जो तशवीश है, वो जो गुस्सा है, द फीलिंग ऑफ बीइंग रॉन्ग्ड, किसी भी जमात का हो, आज चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐसा महसूस करती है, माजी में और जमातें भी और राइटफुली सो महसूस करती थी, उसका पैमाना एक ही है कि आप इलेक्शन में चले जाएं, लोगों को अपना गुस्सा वोट के जरिए निकालने का मौका दे दें, वरना ये बॉयलर की तरह एक दिन ये पक पक के जो ये लावा है ये फट जाएगा। अभी मसला ये है कि जो कल मैंने ये डेट देखी परसों 8 अक्टूबर वाली, मुझे सबसे पहले तो ये कोई समझा दे कि ये 8 अक्टूबर प्रिसाइसली तारीख आई कहां से और इसको चूज करने का मकसद है क्या। अगर तो इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबात को उन वेरियस रीजंस की वजह से जो विफाकी हुकूमत के इदारों ने उन्हें दिए आगे करने थे, तो पहले तो उनको मुशावरत के लिए वापस सदर साहब को खत लिखना चाहिए था कि जी ये मामला है, तो क्या हम कोई नई तारीख तय कर सकते हैं, क्योंकि इसमें सदर के किरदार के हवाले से बहुत वजाहत से सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट में कहा गया है। केपी के अंदर गवर्नर साहब की तरफ से इलेक्शन कमीशन के दरमियान मुशावरत होनी चाहिए थी कि जो आपके तहफुजात के नतीजे में हमें सुप्रीम कोर्ट की वाजे वो एक हिदायत है, तो फिर ये तारीख को दोबारा मुशावरत से हम तय करते हैं। हमने ये भी कोई प्रोसेस होते हुए नहीं देखा और सडनली पटाख करके 8 अक्टूबर की एक तारीख आ जाती है। अब ये बात भी तय है कि इसमें इलेक्शन कमीशन ने आइन की खिलाफ वर्जी नहीं की। लेट मी बी वेरी ऑनेस्ट, उन्होंने बड़े वाजे तरीके से अपने जवाब के अंदर सारा मलबा विफाकी हुकूमत के ऊपर डाला है और विफाकी हुकूमत को कल को ये जवाब देना होगा, क्योंकि वो मिनिस्ट्रीज जिनकी ब्रीफिंग्स दी गई हैं वो फैक्चुअली इनकरेक्ट ब्रीफिंग्स हैं। उसके नतीजे में इलेक्शन कमीशन ने तारीख आगे की है। फॉर एग्जाम्पल जो फाइनेंस मिनिस्ट्री है वो कहती है जी कि IMF के प्रोग्राम के अंदर है, IMF को आके क्लैरिफिकेशन देनी पड़ी कि हमारे ऊपर ना डाले इलेक्शन के मामलात। फिर वो कहते हैं जी हमारे पास पैसे नहीं है। हमने देखा कि सब्सिडीज अनाउंस हो रही हैं, लैपटॉप स्कीम्स के अंदर पैसे अनाउंस हो रहे हैं, इसके अलावा बहुत सारी और चीजों के लिए हुकूमत जो है पैसे एलोकेट कर रही है, इलेक्शन के लिए उससे कम पैसे चाहिए वो एलोकेट नहीं कर रही। सिक्योरिटी कंसर्न्स की बात करें, इससे ज्यादा बुरे हालात हैं 2008 और 2013 के इलेक्शंस के। ये फैक्चुअली प्रूव किया जा सकता है। उस वक्त की तमाम फैक्ट्स और फिगर्स को बीच में रख के गलत ब्रीफिंग दी गई और ये इस झूठे फैक्ट्स के बेसिस पे फिर इलेक्शन कमीशन ने ये फैसला किया। बात सिर्फ एक है कि इस वक्त PDM और उसकी जो पूरा इत्तेहाद है वो चाहते हैं कि 2018 में जैसी सहूलतकारी, जैसी मैनेजमेंट PTI को मुयस्सर थी, जैसी मदद उनकी की गई, इस मर्तबा उनकी भी वैसी ही मदद और सहूलतकारी की जाए। इससे कम किसी बात के ऊपर वो अग्रीमेंट करने को तैयार नहीं।
صحیح جی. مشرف صاحب آپ نے سنا ماریہ میمن صاحبہ آبویسلی حکومت کی طرف انگلی اٹھا رہی ہیں اور کہنی ہے کہ وی کین سے کہ انٹینشنز یا نیت یہاں صحیح نہیں لگ رہی. منیزہ صاحبہ فیلز کہ نہیں یہ جو سپریم کورٹ کا شاید فیصلہ تھا اس میں بھی ایک ابہام ہے, اور دوسرا وہ آبویسلی جو پروونشل اور نیشنل اسمبلیز کا ایشو ہے کہ جی ایک دن الیکشنز ہوں تو فری اینڈ فیئر رکھتے ہیں, کیئر ٹیکر گورنمنٹس ہوتی ہیں, ادروائز پریکٹیکل نہیں ہے. آئی سپوز ون کین سے دس. جی پریکٹیکل اگر نہیں ہے تو پریکٹیکل کرنے کے لیے نیشنل اسمبلی کے الیکشن بھی جون میں کر لیتے ہیں, جلدی کر لیں, ڈیزالو کر لیں نیشنل اسمبلی کو. کسی نے فیڈرل گورنمنٹ کو روکا تو نہیں کہ جلدی الیکشن کروا دیں. اگر اتنا زیادہ درد ہے اس ایشو کے لیے کہ چیزوں کو ایک وقت ہونا چاہیے, یعنی کہ صوبائی اور وفاقی تو نہیں کہنا چاہیے, نیشنل اسمبلی اور صوبائی اسمبلی میں جو الیکشنز ہونے ہیں اگر وہ ایک ہی دن ہونا اتنا لازمی ہے تو آپ پہلے کروا لیجئے. اگر ایسا نہیں ہے تو پھر جو دھمکیاں اور جو داؤ دیا جا رہا تھا, کانسٹنٹلی پرووک اور پرومپٹ کیا جا رہا تھا. آپ یاد کیجئے, اتنا پرانی بات نہیں ہے, 3-4 مہینے پہلے روزانہ ٹیلی ویژن پر آ کے پی ایم ایل نون کے, پی ڈی ایم کے اکثر وزراء اور سپوکس پرسنز آ کے کہہ رہے تھے کہ کر کے تو دکھائیں, کر کے نہیں, یہ نہیں, یہ اسمبلی نہیں ڈیزالو کریں گے, پنجاب اسمبلی عمران خان ڈیزالو نہیں کریں گے, وہ پرویز الہی ان کی بات نہیں مانیں گے, وہ ساری چیزیں. اچھا فرینکلی اسپیکنگ اس وقت مجھے بھی لگتا تھا کہ یہ بہت ہی یعنی کہ سیاسی طور پہ اس کی جو حکمت ہے وہ مجھے ابھی تک نہیں سمجھ آئی کہ کیوں ہوا. میرے خیال میں ان کو نہیں کرنا چاہیے تھا, لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ حکومت نے سوچ سمجھ کے یہ فیصلہ کیا ہوگا نا کہ آپ ان کو دلاسے دیتے رہیں کہ یار آپ کر کے تو, انہوں نے کر کے دکھا دیا, وہ ہو بھی گئے, پھر اس پہ جو پھڈا بھی تھا وہ بھی ریزالو ہو گیا. اب تو کلیئر ہے کہ ایک ڈیزالوڈ نیشنل اپنا پروونشل اسمبلی ہے خیبر پختونخوا میں بھی, پنجاب میں بھی, اور یہ بھی واضح ہو گیا کہ حکومت کی کسی طرح سے نیت جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. دیکھیے بہت سارے ڈیٹا پوائنٹس ہیں, لیکن یہ جو آئی ایم ایف والی بات ہے یہ صرف ایک دفعہ تھوڑی ایشو صرف یہ نہیں ہے کہ آئی ایم ایف کا انہوں نے سہارا لینے کی کوشش کی اس معاملے پر. انہوں نے آئی ایم ایف کو ہمارے میسائل پروگرام سے بھی منسلک کیا, انہوں نے ہمارے آئی ایم ایف کے ساتھ جو ہے منسلک کیا میسائل پروگرام کو, ایٹمی پروگرام کو, انہوں نے ہر چیز کے ساتھ منسلک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ بدنیتی کا ایک پہاڑ جو ہے جو حکومت کی طرف سے آ رہا ہے, اس کا سب سے واضح تو ایویڈنس یہ ہے کہ کل جس دن یہ ہوا ہے, جس دن یہ بتایا جا رہا ہے کہ جی پیسے نہیں حکومت کے پاس, اسی دن حکومت نے 150 بلین روپے کی نئی اسکیم, یوتھ کی اسکیمیں جو ہیں وہ لانچ کی ہیں. اچھا میرے سے آپ اوپینین پوچھیں کیا یوتھ اسکیمز امپورٹنٹ ہیں؟ بہت امپورٹنٹ ہے, بہت سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. میں بلکہ کنگریچولیٹ کرتا ہوں احسن اقبال کو اور ان کی ٹیم کو کہ انہوں نے یہ ایک بہت اچھا جو ہے, اس میں شہزا فاطمہ خواجہ بھی انوالوڈ ہیں, ظاہری بات ہے شی از دا یوتھ ایس اے پی ایم. زبردست کام ہے, ہونا چاہیے. پچھلی حکومت کر رہی تھی, انہوں نے بھی اچھا کیا, اس سے پچھلی کر رہی تھی, انہوں نے بھی, یہ بہت ضروری کام ہے. لیکن جس ملک میں 150 بلین روپے اویلیبل ہیں فار اے یوتھ اسکیم, اس ہی ملک میں یہ کہنا کہ ہمارے پاس 15 بلین روپے الیکشن کے لیے نہیں ہے, یہ بدنیتی اور جھوٹ کے سوائے کچھ نہیں ہے. بالکل صحیح. مشرف صاحب آپ کی بات یہاں کاٹ رہی ہوں. ابھی اطلاع آئی ہے کہ جو صدر ہیں پاکستان کے, انہوں نے خط لکھا ہے وزیر اعظم صاحب کو, اور اسی الیکشن کے معاملے کے حوالے سے ان کی توجہ اس پہ دلوائی ہے, اور کہا ہے کہ یہ جو التوا کا ایشو ہے یہ اچھا نہیں ہے, اور انہوں نے ہیومن رائٹس کا بھی ذکر کیا ہے, اور انہوں نے ریکویسٹ کی ہے کہ جو صوبائی حکومتیں ہیں اور وفاقی حکومت ہے وہ الیکشن کمیشن سے تعاون کرے اس سارے معاملے پہ. منیزہ صاحبہ, ڈو یو تھنک کہ یہ کوئی ایک ایسا خط ہے جس سے بہت کوئی فرق پڑ سکتا ہے, چاہے وہ لیگلی ہو چاہے سیاسی طور پہ؟ دیکھیے صدر پاکستان تو وہ ہیں, تو ایک سرٹن پریشر تو پڑتا ہے, مگر میں ایک بات ضرور کہوں گی ان ریسپانس ٹو واٹ از بینگ سیڈ ارلیئر کہ دیکھیے جہاں تک آئین اور قانون کی بات ہے تو مت بھولیے کہ آرٹیکل 254 بھی آئین کی ہی ایک آرٹیکل ہے, وہ آئین سے باہر نہیں ہے, اور اس کے اندر یہ واضح طور پہ لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ ایک قانونی چیز اس وقت تک نہیں کر پائے جس وقت تک تعین کیا گیا ہے تو اس کو غیر قانونی نہیں سمجھا جائے گا. تو وہ بھی ایک قانون کا حصہ ہے. دا کوشچن از ناٹ دیٹ, مجھے کوئی شک نہیں کہ بدنیتی ہے
है हुकूमत की, जब वो कहते हैं कि जी हम आपको सिक्योरिटी फराहम नहीं कर सकते, कि जब वो कहते हैं कि हम आपको हमारे पास वसाइल नहीं, ज़रूर उनके पास होने चाहिए और इलेक्शंस कभी भी आ सकते हैं, मगर मेरा आपसे सवाल ये है कि क्या हमने इलेक्शंस इकट्ठे करके मुल्क का जो है कोई बहरान जो है वो कम करना है या मुल्क का बहरान मजीद बढ़ाना है? अब वो कहीं इट्स नॉट रिटन इन स्टोन कि जी आपने इलेक्शंस जो हैं वो इन दिनों के अंदर कराने हैं या नहीं कराने हैं, जहां तक आइन की तशरीह वकील कर रहे हैं और मेरी दोनों साइड की वकीलों से बात हुई है। तो बात यह है कि अगर आपने मुल्क को अभी बहरान से निकालना है तो आपको एक कंसेंसस के तौर के ऊपर आगे बढ़ना होगा। देखिए, जो मुझे सबसे ज्यादा तशवीश है वो ये है कि दोनों पार्टीज ने एक एक्सट्रीम पोजीशन ले ली है। जो इस वक्त हुकूमत है वो एंटी टेररिज्म एक्ट जो है वो लगा रही है पॉलिटिकल वर्कर्स के ऊपर, पीटीआई के पॉलिटिकल वर्कर्स के ऊपर, और मुझे उसके ऊपर तशवीश है। और ऐसा एटमॉस्फेयर ही नहीं बन रहा कि जो दोनों जमातें हैं वो मिल के कोई रास्ता निकाल सके। आप पार्लियामेंट के सेशंस कोई देख लें, अब जो जॉइंट सेशन हुआ था उसके अंदर ये उम्मीद की जा रही थी कि पीटीआई के सेनेटर्स कम अज कम आएंगे, अगर वो आते तो वो दबंग स्टाइल के अंदर राना सनाउल्लाह साहब के तकरीर का जवाब देते, मगर चूंकि उन्होंने अपनी पॉलिटिकल स्पेस खुद ही छोड़ दी है तो फिर बड़ा मुश्किल हो जाता है सियासी जंग लड़ना। और उनके अपने लोग हमें ये आके कहते हैं कि जी देखिए हमने शायद गलती कर दी नेशनल असेंबली से निकल के, अगर हम नेशनल असेंबली में होते तो फिर कितना मुश्किल होता है इनके लिए कि एमएलएस के ऊपर इस तरह कराते। सो देखिए, बात ये नहीं है कि हम जो है एक लकीर के पीछे पड़े चले जाएं। बात यह है कि विद सम विजडम देयर नीड्स टू बी सैनिटी, इनको इकट्ठे आके बैठना चाहिए। और मैं नहीं समझती कि इनको पार्लियामेंट के बाहर बैठना चाहिए। क्यों पार्लियामेंट के बाहर बैठे? पार्लियामेंट बिल्कुल ठीक। मुनीज़ा साहबा माफ करिएगा, आपकी बात काट रही हूँ, मुझे ब्रेक लेना है यहाँ पे। नाज़रीन, यहाँ पे लेते हैं हम एक छोटा सा ब्रेक। जब हम ब्रेक से वापस आएंगे अपने मेहमानों से गुफ्तगू रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू करें मुशर्रफ ज़ैदी साहब से, मुनीज़ जहांगीर साहिबा से और मारिया मेमन साहिबा से, और हम उनसे बात करें जो ओवरऑल सियासी सूरत हाल है। मारिया साहिबा, अब मुनीज़ साहिबा की आपने गुफ्तगू सुनी कि मसला जो है वो शायद इलेक्शन से ना हल हो। मुशर्रफ साहब ने भी इसकी तरफ इशारा किया कि उम्मीद वो करते हैं। क्या कोई ये पॉसिबिलिटी है, क्या ये मुमकिनात में है कि हमारी सियासी जमातें और स्टेक होल्डर्स भी, सिर्फ सियासी जमातों से शायद ये मसला हल ना हो, कि वो बैठे और बैठ के गुफ्तगू से बातचीत किसी हल की तरफ जाए? सिर्फ तारीख आने से या ताखीर में ताखीर करने से मसला हल नहीं होगा। अरफा, सबसे बड़ा मसला ये है कि इस वक्त इस मुल्क में जो तमाम स्टेक होल्डर्स के दरमियान सोशल कॉन्ट्रैक्ट है वो टूट चुका है। जितना रियासती वसाइल को इस्तेमाल करके, इदारों का बुरा हाल करके, उनकी कबाड़ा करके पहले एक सियासी कुव्वत को लाया जाता है, अब फिर दोबारा उसी सियासी कुव्वत को निकालने के लिए उन्हीं इदारों के ऊपर बेदरेग रियासती ताकत का इस्तेमाल किया जाता है। हम इस एक विशियस साइकिल के अंदर फंसे हुए हैं। ये आज की बात नहीं है। लोग की अक्सर की जो मेमोरी है वो 2018 से शुरू होती है। ये हम 90s से देख रहे हैं कि जब हम नया कोई फिनोमेना सियासी तौर पे रियासत उसकी तख्लीक करती है तो भरपूर तौर पे जितने भी वसाइल उसे दरकार होते हैं, जितने भी इदारों का कंधा इस्तेमाल करके उस ताकत को पहुंचाना होता है ऐवान तक, वो करते हैं। फिर उनके साथ उनके ताल्लुकात खराब हो जाते हैं और फिर उन्हीं रियासती ताकत को इस्तेमाल करके उनको वहां से निकाल बाहर भी करते हैं। तो जब तक तो ये अदराक नहीं होगा कि ये अप्रोच गलत है और ये जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट है फाइनली उसको इतनी दफा आपने अब्यूज कर दिया है कि अब वो इस वक्त बिल्कुल तबाह बर्बाद हो चुका है। कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स क्या होंगे? अगर हम ये देखें कि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि हम पार्लियामेंट के अंदर वापस आना चाहते हैं तो फौरन से पहले उनके इस्तीफे मंजूर कर लिए जाते हैं। तो ये एक तो सबसे बड़ी बात है। आप मिलकर बैठने की अगर बात कर रहे हैं तो इसका मतलब है वो सियासी बयान है खाली, क्योंकि आपके जो एक्शंस हैं वो आपकी जबान के साथ उनके कॉलो फेल में बहुत बड़ा तजाद है। फिर वो कहते हैं जी हम लीडर ऑफ अपोजिशन अपना दोबारा अपॉइंट करना चाहते हैं ताकि आगे चले, वो केयर टेकर सेटअप बनाना है, वो सारी तैनातियां करनी है, वो भी आप करने नहीं देते। आप मुसलसल बजिद हैं कि हमने राजा रियाज साहब को ही लीडर ऑफ अपोजिशन रखना है। फिर केयर टेकर सेटअप केपी के अंदर फिर भी वहां पे थोड़ी सी मैं कहूंगी कि विजडम दिखाई सियासी जमातों ने। वो अपनी मर्जी के, चाहे उस पर आप जितने भी सवालात उठाएं, लेकिन वहां कंसेंसस से केयर टेकर सेटअप बना। पंजाब के अंदर आपने क्या किया?
آپ کی جو جماعتوں میں اتنی صلاحیت نہیں تھی کہ آپ کوئی کنسنسس کر پاتے، کیونکہ نیت نہیں تھی. تو ایک کانفیڈنس بلڈنگ میئرز کیا ہوں گے؟ عمران خان صاحب بیٹھ کر بات کریں، بالکل کرنی چاہیے. میرا خیال ہے کہ جتنا ڈسکاؤنٹ وہ پاکستان میں باقی قوتوں کو دیتے ہیں، وہ اسٹیبلشمنٹ کو دیتے ہیں جن کے ساتھ ان کے تعلقات جب خراب ہوئے تو کیا کیا نہیں ہوا ان کے ساتھ، اتنا ہی ان کو لیوریج سیاسی جماعتوں کو دینا چاہیے. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ اظہر مشوانی صحیح. اٹھایا جائے، حسان نیازی اٹھایا جائے اور اس کے بعد بات کی جائے کہ بیٹھے ٹیبل پہ بات کریں. سو کانفیڈنس بلڈنگ میئرز کی بات جو ہے نا وہ دونوں طرف سے ہمیں دکھانے ہوں گے، جو دوسری بالکل طرف سے ٹھیک. مجھے بالکل اس اب وقت نظر نہیں آ رہا ہے. بالکل صحیح. مشرف صاحب ویری امپورٹنٹ پوائنٹ اینڈ آئی وانٹ ٹو ماریہ صاحبہ نے ذکر کیا آپ کے اور اب منیزہ صاحبہ پہ لے کے جاؤں گی. ہم نے دیکھا پہلے بھی یہ ہوتا رہا، خیر 2 صوبوں میں تو یہ روٹین ہی ہے کہ لوگ اٹھائے جاتے ہیں، معلوم ہی نہیں ہوتا کہ کون لے گیا اور وہ کب واپس آئیں گے. 2018-17 سے میرے خیال میں اب یہ یہاں بھی شروع ہو رہا ہے. پولیٹیکل پارٹی جو مین سٹریم ہے، اب جس طرح حسان نیازی صاحب کو اریسٹ کیا گیا، وہ پری اریسٹ بیل لے کے نکل رہے تھے، پھر ان کو جب جوڈیشل ریمانڈ ملی تو وہ کوئٹہ بھیج دیے گئے. اظہر ماشوانی صاحب کی ابھی تک کوئی اطلاع نہیں ہے سر کہ وہ ہیں کہاں، یہ بھی نہیں اس کے گھر والوں کو بتا رہے کہ وہ کس کی کسٹڈی میں ہے. کین وی ناٹ ایٹ لیسٹ پٹ این اینڈ ٹو اٹ؟ اور جیسے ماریہ صاحبہ نے کہا اگر یہ ہوتا رہے گا تو پھر کیسے لوگ آپس میں بیٹھ کے بات کریں گے؟ یہ تو ممکن ہی نہیں ہے کہ اس ماحول میں کوئی بھی پر اعتماد طور پر لوگ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں. لیکن 2006 سے لے کے اب تک ہمارا مکمل طور پہ یہ جو ہے ہم نے ایک منترا رکھا ہوا ہے کہ ناراض بلوچ بہن بھائی آ کے بیٹھ کے بات کریں. لیکن بلوچستان میں دیکھیں نا، یہاں پہ 1-2 دفعہ ہوا، ہمیں نام یاد ہے، 1-2 دفعہ نہیں، صدیق جان کو بھی اٹھایا اور اپنا یہ عمران ریاض خان کے پیچھے بھی پڑے رہے. ارشد شریف کے پیچھے جو ہے جتنی ایف آئی آرز لگیں، لاتعداد ایف آئی آرز اس کے نام پر جو ہے کاٹی گئیں اور ان کو یہاں سے بھاگنا پڑا. پھر سب کے سامنے جو ہوا اور سب کے سامنے ہے کہ اس کا کوئی فالو اپ یا کوئی، اور سب کو پتہ ہے کہ کچھ ہوگا بھی نہیں. جس طرح سلیم شہزاد کے کیس میں بھی ہمیں آج تک نہیں پتہ چلا، اسی طرح ارشد کے کیس میں بھی نہ پتہ چلا ہے اور نہ کسی نے امید رکھی ہوئی ہے. جس ملک اور جس نظام میں مکمل طور پہ آزادی ہو ایک گروہ کو، ایک ادارے کو، ایک گروپ کو، ایک ٹبر کو کہ وہ جو مرضی ہے وہ کریں، اور ہر چیز کا جو حساب جب دینا تو وہ کہیں یہ ملک کے مفاد میں کیا جا رہا ہے اور ہمیں ملک کا مفاد پتہ ہے، تم ہم سے پوچھنے والا نہیں ہو. تو آج جو یہ ہو رہا ہے ایسے ہی جو ہے 2018 سے لے کے 2022 تک ہوتا رہا. ہمارے سامنے ابصار عالم کو گولی لگی، مطیع اللہ جان کو غائب کر دیا گیا، پورے دن جو ہے مطلب، اور وہ ایک دن میں واپس آ گئے، یہ بھی ایک معجزہ تھا. بیشتر جو ہے جرنلسٹ کے خلاف ایف آئی آرز کاٹی جاتی ہیں، کیمپینز جو ہے رن کی جاتی ہیں. آپ تینوں اس مطلب آپ نے شروع میں ایک لائٹ سینس میں جو ہے بات کی، آپ تینوں اس کا وکٹم رہ چکی ہیں. کانسٹنٹ جو ہے ہراسمنٹ جو ہے، جو آرگنائزڈ ہراسمنٹ ہوتی ہے، آپ ذرا نام لے کے دیکھیں کپتان کا، بغیر جو ہے حضرت کہے ہوئے یا ان کو جو ہے سجدہ کیے ہوئے، اور آپ دیکھیے کہ کیسے آپ کے لوگ پیچھے جو، اور اس عمل میں آئی ایس پی آر جو ہے وہ بذات خود شامل تھی. 2016 میں مودی کا یار کے ہیش ٹیگ سے کس طرح سے ایک سٹنگ پرائم منسٹر کو جو ہے بے عزت کیا گیا اور اس کی ریپوٹیشن کو تباہ کیا گیا. یہ بات الگ کہ وہ خود اپنی ریپوٹیشن تباہ کرنے میں کبھی پیچھا نہیں چھوڑتے، وہ آگے سر فہرست رہتے ہیں. لیکن یہ طریقہ جو ہے یہ طریقہ غلط تھا. جب بلوچستان میں اور فاٹا میں ہو رہا تھا تب بھی غلط تھا. کراچی میں 400 سے زیادہ ایم کیو ایم کے کارکنان ہیں جن کا کسی کو نہیں پتا کہاں ہے، اس پہ بات ہی نہیں ہوتی. تو یہ اظہر ماشوانی ہوں، ایم کیو ایم کے لڑکے ہوں، بلوچ جو ہے لڑکے ہوں، فاٹا کے لڑکے ہوں، اپنا فارمر فاٹا نیولی مرج ڈسٹرکٹس کے، ایکچولی یہ سب پاکستانی ہیں. جس کو جتنی گالیاں انہوں نے دینی ہیں، ہمیں اتنی برداشت پیدا کرنی چاہیے کہ اب یہ جو دور آ گیا ہے اس میں لوگوں کی مختلف آراء ہوں گی، اور اگر آپ اور میں روزانہ صبح سے لے کے شام تک گالیاں کھا سکتے ہیں تو کوئی ہمارا ادارہ ہم سے زیادہ مقدس نہیں ہے. جی منیزہ صاحبہ، آپ نے سنا مشرف صاحب کی بات، وہی کہ یہ کیسے، obviously جیسے انہوں نے کہا کہ یہ ملک بھر میں ہو رہا ہے، ہم لوگوں کو شاید احساس تب ہوتا ہے جب ہمارے قریب لوگ اٹھائے جاتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے کہ یہ زیادتی ہوئی. پر اس کا کوئی حل
है, क्या सिर्फ दूसरी साइड को ये सोचना पड़ेगा कि वो ऐसा उनको करना नहीं चाहिए और तभी ये मसला हल होगा? आरफा, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि हमारे करीब कोई हो तो हमें पता चलता है कि जी कोई लोग उठाए गए हैं, मगर कई अरसे से खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर कई सहाफ़ी उठाए गए, मगर उनकी आवाज़ किसी ने नहीं उठाई। और मैं आपको एक बात बताऊं, चूंकि हम बातचीत करते रहते हैं लोगों से, और ख़ासतौर पे छोटे सूबों के लोगों से और उनके रहनुमाओं से, तो उनकी जो एहसास कमतरी है वो बढ़ती चली जा रही है एक तरीके से, और एक जो महरूमी है उनकी वो बढ़ती चली जा रही है। चूंकि वो ये कहते हैं कि देखिए, अगर उस दिन मोहसिन दावर साहब मेरे प्रोग्राम पे आए और उन्होंने कहा कि अगर हमारे लड़कों ने पेट्रोल बॉम्ब फेंके होते पुलिस के ऊपर तो आप हमारा क्या हाल करते। तो देखिए, ये भी देखना होगा कि पहल जो है वो वायलेंस के अंदर किसने की, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। और दूसरी बात ये है कि हम तो एक छोटी सी ऑर्गेनाइजेशन खवातीन की रन करते हैं, वहाँ पे लीगल एड के हवाले से खवातीन के बाल सफ़ेद हो जाते हैं और पेशियां नहीं होती हैं अदालतों के अंदर, तो यहाँ पे अदालतें तो 8 बजे तक इंतजार करें। तो देखिए, जो तराजू होता है ना कानून का, वो एक तरफ भारी ही नहीं हो जाना चाहिए, चूंकि एक सियासी लीडर है, मगर सबके लिए एक ही होना चाहिए। तो हमारे अदारों को भी इस बात का सोचना चाहिए कि अगर वाकई में उनके किरदार के ऊपर सवाल उठाया जा रहा है तो क्यों उठाया जा रहा है, उनको भी ये बात देखनी चाहिए। दूसरी बात मैं कहूंगी कि मैं ये जरा नहीं समझती कि इलेक्शंस को अक्टूबर से आगे जाना चाहिए, इसलिए चूंकि असेंबलीज की मुद्दत पूरी होती है अक्टूबर के अंदर और उनको अक्टूबर के अंदर होना चाहिए। मगर आरपा देखिए, अभी एचआरसीपी कमीशन अब मुनीज़ा साहबा माफ करिएगा, मैं आपको फिर नहीं हूँ, आई हैव टू टेक अ ब्रेक हियर, आई एम रियली सॉरी अबाउट दिस, बट आई विल कम बैक, सो आप अपनी बात तब मुकम्मल कर लें। नाज़रीन माफ, यहाँ पे लेंगे हम एक छोटा सा ब्रेक, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, हम गुफ्तगू करें मुनीज़े जहांगीर साहिबा से और मारिया मेमन साहिबा से। मुशर्रफ जैदी जो थे हमारे, वो अब इस सेगमेंट में हमें ज्वाइन नहीं कर पाए। जी मुनीज़े साहिबा, आप अपनी बात मुकम्मल कर लें, उस वक्त आई हैड टू इंटरप्ट यू। नहीं जी, आई टोटली अंडरस्टैंड, मगर देखिए, मैं ये सिर्फ ये कहना चाह रही थी कि अभी एचआरसीपी का एक मिशन गया था खैबर पख्तूनख्वा, और वहाँ पे उन्होंने ये देखा है कि एक्चुअल पूरे सेगमेंट्स हैं सोसाइटी के, ग्रुप्स हैं पूरे, जिनको चूंकि नकल मकानी करके वो गए हुए थे तो उनको सेंसस में शामिल ही नहीं किया गया। इसलिए बहुत बड़े बड़े मसाइल हैं पाकिस्तान के अंदर जब आप सेंसस की बात करते हैं, जिनकी बुनियाद के ऊपर हल्का बंदियां होनी है। उस हवाले से सियासतदानों को आपस में मिलके बैठ के बात करने की जरूरत है। अब आप याद करें कि जब यमन क्राइसिस हुआ था और पार्लियामेंट से पार्लियामेंट ने कहा था कि जी हम यमन क्राइसिस के अंदर पाकिस्तान को इन्वॉल्व नहीं करना चाहेंगे, तो दैट वाज एज अ रिजल्ट ऑफ कमिटी के अंदर जो मुलाकात हुई, बातें हुई, कमिटीज के अंदर तमाम पार्टीज रिप्रेजेंटेड थी, उसका एक निचोड़ था। तो विजडम यही है, और पार्लियामेंट इसीलिए बनाई गई है ताकि तमाम पार्टीज की रिप्रेजेंटेशन हो। अब मीडिएटर पार्लियामेंट से बाहर ढूंढना, फौजियों को कहना कि जी आप मीडिएट करें, जिस तरह के हाल ही में पीटीआई ने कहना शुरू कर दिया है, मैं समझती हूँ बिल्कुल मुनासिब नहीं है। अगर आपने जमहूरियत को मजबूत करना है, आप कैसे फिर पार्लियामेंट को कमजोर करेंगे? बिल्कुल सही। जी मारिया साहिबा, ये जो मुनीज़ा साहिबा ने बात की, अगर मैं इसी पे सवाल पूछूं कि ये तो बिल्कुल सही है कि सियासतदानों को बैठना चाहिए, उनको अपने मसाइल खुद हल करने चाहिए और आपस में बात करनी चाहिए, क्योंकि जब वो नहीं करते और कॉन्फ्रंटेशन होती है तो तभी जो बाकी प्लेयर्स हैं वो मजबूत होते हैं। पर क्या इस वक्त ये भी वक्त नहीं है कि हमारे बाकी स्टेक होल्डर्स भी बैठे, हम बैठ के फैसला करें? और मैं ये गुज़िश्ता दिनों में एक ऑपेड छपा था, सऊदी डिप्लोमेट थे जो पाकिस्तान में एम्बेसडर रह चुके हैं, उन्होंने लिखा कि आप सब बैठें और आप सब तय करें कि आपके रूल्स ऑफ द गेम क्या हैं। देखिए, ये जो सब हम बातें कर रहे हैं कि मिलकर बैठें और इस निजाम में से कोई रास्ता निकालें, आपका ख्याल इन लोगों को नहीं पता? 70 साल इनकी उम्रें हैं, कितने पॉलिटिकल क्राइसिस आए, कितने पॉलिटिकल क्राइसिस गए। बड़ी अमरीतों के अंदर भी ये लोग थे, उस वक्त भी उन्होंने वो टाइम भी सस्टेन किया, बहुत सारी पॉलिटिकल मसाइल के अंदर से कंसेंसस बना के आज तक यहाँ पर निकले हैं। इन लोगों को सारी बातें पता है, इनको मालूम है कि अगर कोई पॉलिटिकल तौर पे कहीं ना कहीं कोई डेडलॉक हो तो उससे निकला कैसे जाता है, और माजी में इन्होंने किया है। मेरे लिए जो तशवीश की बात है ना, मुझे जो सियासी इंटेंट और जो सियासी स्टेक होल्डर्स की अर्जेंसी होती है कि भाई हम जिस कुएं को खोद के इसमें गिर रहे हैं, इससे हम बाहर कैसे निकलेंगे, जो हम स्पेस अपने दूसरे सियासी मुखालिफ को
دبانے کے لیے یا اس کو گھیل سے باہر نکالنے کے لیے باقی قوتوں کو دے رہے ہیں تو وہ کل ہم کیسے واپس لیں گے؟ جب کل کو موڈ بدل گیا تو ان کا نشانہ ہم بن گئے اور ہمیں اسی طریقے سے نظام سے نکالا گیا تو ہماری مدد کو اس وقت کون آئے گا؟ یہ جو سوالات ہیں نا جس پہ جو اپنی یہ شارٹ سائٹڈنس کے اندر یہ نئی چیز دیکھ رہے، اکتوبر میں انتخاب کیسے ہوں گے؟ کیا کوئی غیب سے مدد آئے گی، کوئی منو سلوا آئے گا، یا یہ بہت پاپولر ہو جائیں گے اکتوبر کے اندر کہ کہیں گے اب ہم الیکشن کے لیے تیار ہیں، اس سے زیادہ برا حال ہونا ہے، اگلے سال اس سے زیادہ برا حال ہونا ہے؟ تو یہ کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں؟ دے شوڈ کٹ دیئر لاسز، آ جائیں الیکشن کے اندر جو بھی حکومت آتی ہے۔ دیکھیں اگر خان صاحب دو تہائی اکثریت سے بالکل بھی آگے صحیح تو جی، جو پولیٹیکل اور اکنامک کرائسس ہے اس میں خان صاحب کی پاپولیرٹی کو سسٹین کرنا بھی بڑا چیلنج ہوگا ان کے بالکل لیے۔ ٹھیک، سو اپنے 2 پاؤنڈ کے گوشت کے لیے بہت پورا بہت بکرا نہ حلال کر دیں۔ ہاں بہت بہت شکریہ ہمارے دو مہمانوں کا، انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی، ویل بی بیک آن منڈے ناؤ۔